अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पद्मावती ने मेरे जानों पर सर रख दिया और आहिस्ता आहिस्ता सिसक सिसक कर रोना शुरू हो गई। बेचारी औरत है, वाकई माँ के रूप में अपनी तमाम ताकतों के साथ है, तमाम मोहब्बतों और शफकतों के साथ ज़ाहिर होती है। ममता का जोहर उसके खून में गर्दिश करता है। मैंने उसका सर उठाया और कहा, अब रोना धोना बंद कर और खुश हो जा, तेरी गोद देवताओं ने हरी कर दी है। जा शीशी को संभाल कर रखे। कल जब तू ब्रिगेडियर के बंगले पर जाएगी तो इसको संभाल कर अपने साथ ले जाना। और रात को जब राम उतार सो रहा हो, गहरी नींद में हो, तो उठकर उसकी शराब की बोतल में ये सारा पाउडर गंगा जल अंडेल देना। फिर भगवान का करिश्मा देखना। अब खुश हो जा, भगवान ने तेरी नस्ल जारी कर दी है। खुदा जाने पद्मावती को क्या हुआ कि वो मेरे कदमों से चिमट कर ऐसा रोने लगी कि ना उसके आंसू थमते थे और ना वो मेरे पाँव से अलग होती थी। मैंने बड़ी मुश्किल से अलग किया और चारपाई से उठकर कहा, पद्मावती अगर तू ज़्यादा रोना धोना करेगी तो सारा काम खराब हो जाएगा। वो जल्दी से अपने आंसू को पहुँच कर बोली, नहीं नहीं महाराज, मैं अब कभी नहीं रहूँगी। मैं दरवाजे की तरफ बढ़ा। वो मेरे पीछे पीछे चली आ रही थी। मैं दरवाजे के पास रुक गया। मैंने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, याद रखना, इसका जिक्र ना अपने पति से करना, ना राम अवतार से करना। अगर तूने पूरी जिम्मेदारी से काम लिया तो बहुत जल्द एक बेटे की मां बन जाएगी। पद्मावती कहने लगी, महाराज ऐसा ही होगा, मैं इस राज को राज ही रखूंगी। इसी में मेरे होने वाले बच्चे का जीवन है। शाबाश, अब तू आराम कर, हम भी जाते हैं। हम परसों तेरे पास आएंगे और ये मालूम करेंगे कि क्या तुमने सारी शर्तें पूरी करते हुए राम अवतार को गंगा जल पिला दिया है। ओ लखन रंजन। और मैं पद्मावती के मकान से निकलकर गली में आ गया। परसों मेरे पद्मावती के घर में दाखिल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैं दिल में ये दुआ मांग रहा था कि खुदा करे जिस वक्त मुसलमान कश और कश्मीरियों का दुश्मन ब्रिगेडियर राम उतार का जिस्म धमाके से फटे, उस वक्त ये औरत वहाँ मौजूद न हो। एक बात यकीनी थी कि अगर ये औरत ब्रिगेडियर राम उतार के बंगले से वापस आ भी जाती है तो राम उतार की अजियतनाक मौत के बाद इंटेलिजेंस वाले इसे ज़रूर पकड़ कर ले जाएंगे और इससे ज़बरदस्त पूछगछ करेंगे, क्योंकि रात को यही औरत ब्रिगेडियर के बेडरूम में मौजूद थी और फौजी गाड़ी से लेकर आती और वापस ले जाती थी। मुझे यकीन था कि पद्मावती की जान बच जाएगी, मगर वो मिलिट्री इंटेलिजेंस को यह ज़रूर बता देगी कि उसको एक साधु ने गंगा जल दिया था कि इसको राम उतार की शराब की बोतल में मिलाकर पिला देना, तेरे यहाँ बच्चा पैदा हो गया। मिलिट्री इंटेलिजेंस वाले उस औरत से ज़रा से तशद्दुद के बाद ये राज उगलवा लेंगे। इसके साथ ही राम अवतार की बोतल में पड़ी हुई शराब का केमिकल तजिया शुरू हो जाएगा। लेकिन गुल खान ने यह महलूल कुछ ऐसे फार्मूले की रहनुमाई में तैयार किया था कि अगर उसका तजिया अमेरिका की जदीद तरीन लिबर्टी में हो तो मुमकिन था कि कुछ सुराग मिल जाए। लेकिन श्रीनगर की फौजी लिबर्टी में यह पता नहीं चल सकता था कि शराब में धमाका खेज मवाद मौजूद है। ये गुल खान का फन कमाल था। मैं बस्ती से निकलकर खेतों के साथ साथ उस तरफ चल पड़ा जिधर पहाड़ियाँ और दरख्त थे। यहाँ घाटियों में उतर गया। मैं इन रास्तों पर होकर चल रहा था जिन रास्तों से मुझे अपना आदमी लेकर बह रहा था। कमांडो शेरवान ने मुझे देखा तो तेज तेज कदमों से चलता मेरे पास आया। क्या हुआ? मैंने कहा, बत्ती को आग लगा दी है, अब देखें धमाका होता है या नहीं। हम वहीं दरख्तों की ओट में चारपाई पर बैठ गया। मैंने उसे सारा वाक़या बयान किया तो वो कहने लगा, कल रात को हम अपने एक आदमी की ड्यूटी लगा देंगे। वो ब्रिगेडियर के बंगले पर कुछ फासले पर छुप कर बैठ जाएगा। क्या तुम्हें यकीन है कि ये महलूल काम दिखाएगा? मैंने कहा, मैं इसका तजर्बा करके देख चुका हूँ। शर्त सिर्फ यह है कि पद्मावती उस ब्रिगेडियर की बोतल में महलूल के कतरे डाल दिया और ब्रिगेडियर उस बोतल में से रस पी लिया। अगर ऐसा हो गया तो फिर ऐसा धमाका होगा कि आधा बंगला राम अवतार के साथ ही उड़ जाएगा। मैं खुद जाना चाहता था, मगर कमांडो शेरवान ने यह कहकर मुझे रोक दिया कि वहाँ आसपास मिलिट्री, पुलिस और इंटेलिजेंस के आदमी छुपे होते हैं। तुम पहाड़ी इलाके से वाकिफ नहीं हो, कहीं फंस न जाओ।
हमारा आदमी धमाके के बाद निकले गया। हफ्ते की रात आ गया। शेरवान ने अपने आदमी को हिदायत देकर ब्रिगेडियर के बंगले के करीब किसी जगह छुप कर देखने के लिए भेज दिया था। मैं और शेरवान रात के 12-1 बजे तक अपने अगले मिशन यानी गुल खान को भारतीय इंटरोगेशन सेंटर से फरार करवाने के बारे में गौर करते रहे। वहाँ से अपना जासूस नहर इंटरोगेशन सेंटर की तफसीलात मालूम कर गया अभी तक नहीं आया था। उसके आने के बाद ही हम कोई मंसूबा तैयार कर सकते थे। रात 1 बजे के बाद शेरवान सोने की तैयारियां करने लगा। तुम भी सो जाओ, जो होता है वो सुबह ही होगा। हमारा आदमी आकर खबर कर देगा। वो भी सो गया। कुछ देर बिस्तर पर पहलू बदलने के बाद मैं भी सो गया। सुबह की अजान के वक्त हमें उठा दिया गया। मैंने और कमांडो शेरवान और दूसरे हुर्रियत पसंद मुजाहिदों ने इकट्ठे सुबह की नमाज पढ़ी। धमाके का वक्त करीब आ रहा था। मुझे यकीन था कि औलाद की खातिर पद्मावती वैसे ही करेगी जिस तरह मैंने उसे हिदायत की है। वो चालाक और तजर्बाकार औरत थी। उसने अब तक ज़रूर शराब की बोतल में धमाका खेज महलूल को, जिसको वो गंगा का पौत्र जल समझ रही थी, मिला दिया होगा। सुबह हो गई। हमने नाश्ता किया और अपने अपने स्टेन गन्ने लेकर उनकी सफाई करने बैठ गया। शेरवान कहने लगा, तुम्हारा क्या ख्याल है? ब्रिगेडियर अभी तक जिंदा होगा? मैंने कहा, मेरे हिसाब के मुताबिक तो इस वक्त तक वो ख़त्म हो गया होगा। उसके जिस्म के पुर्जे उड़ गए होंगे। आगे जो अल्लाह को मंजूर है वही होगा। दिन के 10 बजे के करीब अपना आदमी आ गया। उसका सांस फूल रहा था। उसने आते ही अल्लाह अकबर का नारा बुलंद किया और बताया कि ब्रिगेडियर राम अवतार ख़त्म हो गया है। कमांडो शेरवान ने मुझे गले लगा लिया। दूसरे हुर्रियत पसंद मुजाहिद कमांडोज भी वहाँ आ गया। जो मुजाहिद ये खुशखबरी लाया था वो कहने लगा, मैं बंगले से थोड़ी दूर एक ऊंची जगह पर दरख्तों में छुप कर बैठा बंगले को देख रहा था। ब्रिगेडियर की फौजी गाड़ी बरामदे के सामने खड़ी थी। ठीक 9 बजे उसकी गाड़ी के आगे पीछे चलने वाली दूसरी गाड़ियां भी आ गईं। उनमें फौजी बॉडी गार्ड और कमांडोज बैठे थे। बंगले पर खामोशी छाई थी। मैंने सोचा कि कुछ नहीं होगा। मुझे कुछ होता नजर नहीं आ रहा था। फिर अचानक एक धमाका हुआ और मैंने बंगले के एक हिस्से की छत को ऊपर उड़ते और फिर टुकड़े टुकड़े होते देखा। बंगले को आग लग गई थी। आग के शर्म और धुएं ने सारे बंगले को अपने लपेट में ले लिया था। फौजी एक इंतजार के आलम में घबराए हुए इधर उधर भाग रहे थे। मुझे बड़ी खुशी हुई क्योंकि मुझे यकीन था कि कश्मीरी मुसलमानों के बदतरीन दुश्मन राम उतार के परखच्चे उड़ गए होंगे। मैं फौरन पहाड़ी की दूसरी तरफ उतरा और भागता हुआ यहाँ तक आपको ये खुशखबरी सुनाने आया हूँ। मैंने उस मुजाहिद को गले लगा लिया और शेरवान की तरफ मुस्कुराते हुए देखा। शेरवान ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, अल्लाह ने हमारे मिशन को कामयाबी अता की है दोस्त, मगर अब हमें ये जगह छोड़ देनी होगी, हाँ कुछ वक्त के लिए सही। क्यों? मैंने पूछा। कमांडो शेरवान कहने लगा, ब्रिगेडियर की मौत के साथ ही इलाके की मिलिट्री, पुलिस और खुफिया एजेंसियां अलर्ट हो गई होंगी और मुमकिन है कि वो इस इलाके को भी घेरे में ले लें। कमांडो शेरवान ने हाथ बुलंद करके कश्मीरी जबान में मुजाहिदीन से कुछ कहा। इसके साथ ही वहाँ एक हलचल सी मच गया। ज़रूरी सामान बांधा जाने लगा। कहीं से 6-7 खच्चर आ गया। सामान उन पर लादा गया। मैं और कमांडो शेरवान खच्चरों पर सवार हो गया और दिन की रोशनी में हमारा यह मुख्तसर सा काफिला पहाड़ी ढलानों, गहरी घाटियों और दरख्तों पर घिरे हुए पुरपीच रास्तों से होता हुआ अपने दूसरे हाईडआउट की तरफ चल पड़ा। दूसरा हाईडआउट जनूब की जानिब पहाड़ियों के अंदर एक गार में था। दूसरी तरफ ब्रिगेडियर राम उतार की इबरतनाक मौत पर आज़ादी कश्मीर की तमाम तंजीमों और मुजाहिदीन में खुशी की लहर दौड़ गया। उनके अज़म और हौसले बुलंद हो गया। इसके साथ ही भारतीय फौजी यूनिटें भी हरकत में आ गईं। उन्होंने तलाशी के बहाने मुसलमान कश्मीरियों के घरों को आग लगाया और ज़रा सी मज़ाहमत पर कश्मीरी जवानों पर अंधाधुंध गोलियां बरसानी शुरू कर दी। ये सारा मिलिट्री ऑपरेशन श्रीनगर की मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ कैप्टन चोपड़ा की क़यादत में हो रहा था। वो खुद कश्मीरियों के घरों में घुस जाता, औरतों की बेहरमती करता और जो नौजवान कश्मीरी सामने आता उसको पिस्तौल के फायर से शहीद कर देता। कैप्टन चोपड़ा ने मुस्लिम कश ब्रिगेडियर राम उतार को भी जुल्म सितम में पीछे छोड़ दिया था। जब ये इतलात हमें मिली
تو میں نے کمانڈو شیروان سے کہا چاہے کچھ بھی ہو جائے میں اس درندے کیپٹن چوپڑا کو نہیں چھوڑوں گا۔ کمانڈو شیروان خود انتہائی غیظ و غضب کے عالم میں تھا۔ اس نے دیوار سے لٹکی ہوئی اپنی مشین گن اتاری اور غار سے باہر جاتے ہوئے کہا میرے ساتھ آؤ۔ میں نے بھی اپنی مشین گن اٹھا لی تھی۔ اس وقت دوپہر کا 1 بج رہا تھا۔ ہم دونوں کمانڈو وردیوں میں تھے۔ ہم نے ایک کوٹڑی میں گھس کر کشمیری مزدوروں والا لباس پہنا، سٹین گنیں اپنی لمبی ابوں کے اندر چھپا لیا اور خفیہ پہاڑی راستوں میں چل پڑے۔ میں نے شیروان سے پوچھا اس وقت کیپٹن چوپڑا تمہارے خیال میں کہاں ہوگا؟ شیروان نے کہا وہ جہاں بھی ہوگا آج ہم اسے موت کے گھاٹی اتار کر آئیں گے۔ پہاڑی علاقے سے نکلنے کے بعد ہم ایک چھوٹی سی بستی کی طرف کھیتوں میں چلنے لگے۔ کمانڈو شیروان کو معلوم تھا کہ وہ کہاں جا رہا ہے۔ بستی کے باہر کھیت میں ایک کشمیری کسان کام کرتا نظر آیا۔ شیروان اس کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ میں اس کے پہلو میں موجود تھا۔ کشمیری کسان نے کمانڈو شیروان کو پہچان لیا تھا۔ شیروان نے کشمیری زبان میں کچھ باتیں کی اور مجھے لے کر بستی سے ہٹ کر ایک طرف چل پڑا۔ میں نے اس سے پوچھا کیا باتیں ہوئی تھیں؟ وہ بولا اس وقت کیپٹن چوپڑا شہر کے ایک محلے میں مسلمانوں کے گھروں کی تلاشیاں لے رہا ہے۔ کمانڈو شیروان سری نگر شہر کا رہنے والا تھا۔ اسے شہر کی ایک ایک گلی ایک ایک مکان کا علم تھا۔ ایک جگہ سے ہم نے دریا کا پل عبور کیا۔ اوپر دائیں جانب کچھ فاصلے پر ہمیں فوجی جیپ اور 3 فوجی کھڑے نظر آئے۔ شیروان رک گیا۔ یہاں مولوی اسلام الدین کا گھر ہے۔ مولوی صاحب کشمیری مجاہدین کے زبردست حامی ہیں۔ کیپٹن چوپڑا ضرور ان کے گھر میں تلاشی لے رہا ہوگا۔ وہ مولوی صاحب کو اور اس کے اہل خانہ کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ میرے ساتھ آؤ۔ ہم کشمیری مزدوروں کے بھیس میں تھے۔ ایسے مزدور سری نگر شہر کے اندر اور باہر ہر جگہ محنت مشقت کرتے نظر آ جاتے تھے۔ شیروان اوپر سے ہو کر ایک گلی میں گھس گیا۔ میں اس کے ساتھ تھا۔ ہم ایک مکان کے پاس آ کر ٹھہر گیا۔ شیروان نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایک بزرگ کشمیری نے دروازہ کھول کر شیروان کو دیکھا تو فوراً پہچان گیا اور ہم دونوں کو اندر لے گیا۔ شیروان اس بزرگ سے بھی کشمیری زبان میں گفتگو کرنے لگا۔ مختصر یہ کہ گفتگو کے بعد ہم سیڑھیاں چڑھ کر مکان کی دوسری منزل کی ایک بھی گیلری میں آ گیا۔ یہاں سے دوسرے اور پھر تیسرے مکان کی گیلری میں اتر گیا۔ نیچے برساتی نالا بہہ رہا تھا۔ ہم لکڑی کے پل پر ایک طرف سے اتر گیا اور نالا پار کر کے ایک اور تنگ گلی میں پہنچ گیا۔ اس گلی میں ہمیں کچھ بھارتی فوجی ایک مکان کے باہر کھڑے نظر آئے۔ شیروان نے مجھے آہستہ سے کہا یہ مولوی اسلام الدین کا مکان ہے۔ ہمیں جو کچھ کرنا ہے اسی جگہ کرنا ہے۔ کیا تم مرنے کے لیے تیار ہو؟ کیونکہ مجھے یقین نہیں تھا کہ ہم کشمیریوں کے دشمن بھیڑیے کیپٹن چوپڑا کو ہلاک کرنے کے بعد یہاں سے زندہ بچ کر نکل سکیں گے۔ میں نے کہا شیروان شہادت کی موت تو اللہ کسی کسی کو نصیب کرتا ہے، ایسی بات پھر نہ کہنا۔ ہم نے کوئی سکیم نہیں بنائی تھی، کوئی منصوبہ نہیں بنایا تھا، کوئی کمانڈو آپریشن تیار نہیں کیا تھا۔ کشمیری مسلمانوں پر کیے جانے والے مظالم کے خلاف سینہ تان کر جنگ کرنے کا ایک جذبہ تھا جو ہم دونوں کو خفیہ کمی گاہ سے اٹھا کر یہاں کھلے میدان میں لے آیا تھا۔ ہم دشمن کے آمنے سامنے آ گئے تھے۔ کوئی دوسرا کمانڈو اگر اس وقت ہمیں دیکھتا تو یہی کہتا کہ ہم بے عقل لوگ ہیں، ہم یقیناً مرے جائیں گے۔ لیکن ہمیں معلوم تھا کہ ہر جگہ عقل استعمال نہیں کی جاتی۔ کفار کے خلاف جہاد کرتے وقت عقل نہیں جذبہ کام آتا ہے، عقل تو حیران رہ جاتی ہے۔ کمانڈو شیروان نے وہی کیا جو میں چاہتا تھا۔ وہ مولوی صاحب کے گھر کے سامنے آ گیا۔ میں بھی اس کے ساتھ تھا۔ ساتھ والے مکان کے باہر تھڑے پر ایک بوڑھا کشمیری بیٹھا تھا۔ شیروان نے اس سے کوئی بات کیا تو بوڑھا کشمیری جواب دینے کی بجائے گھر کے اندر چلا گیا۔ وہاں 3 بھارتی فوجی رائفلیں لیے کھڑے تھے۔ مکان کے اندر سے عورتوں اور مردوں کے اونچی اونچی بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ پھر اچانک عورتوں کی چیخوں کی آوازیں بلند ہوئیں۔ مجھے ایسے لگا جیسے یہ عورتیں محمد بن قاسم کو آواز دے کر کہہ رہی ہیں کہ اے اسلام کے زندہ جاوید مجاہد، کفار تمہاری مسلمان ماں بہنوں کی بے حرمتی کر رہے ہیں، کیا تو ہماری مدد کو نہیں پہنچے گا؟ میں نے بڑے دھماکے کیے تھے، یہ سارے دھماکے باہر ہوئے تھے، میرے اندر کوئی دھماکہ نہیں ہوا تھا۔ اس وقت کشمیری عورتوں کی چیخیں سن کر میرے اندر ایک دھماکہ ہوا۔ ایسا ہی دھماکہ کمانڈو شیروان کے اندر بھی ہوا تھا۔ ایک سیکنڈ کے لیے ہم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ اس وقت مکان کے آگے جو 3 بھارتی فوجی کھڑے تھے
ان میں سے ایک نے مجھے دھکا دے کر کہا، تم ادھر کیوں کھڑا ہے؟ میں نے اپنے گریبان کے اندر ہاتھ ڈال کر مشین گن نکالیا اور برسٹ مار کر بھارتی فوجی کو گرا دیا۔ اس دوران کمانڈو شیروان کی اسٹین گن کا برسٹ شعلہ گولتا دوسرے دو بھارتی فوجیوں کے جسموں کو چھلنی کر گیا۔ یہ سب کچھ اتنی جلدی آنن فنن ہو گیا کہ تینوں میں سے کسی ایک انڈین فوجی کو سنبھلنے کا موقع نہ مل سکا۔ فائرنگ کی آواز پر اندر سے دو فوجی دوڑتے ہوئے باہر نکلے۔ ہم ایک طرف ووٹ میں ہو گئے تھے۔ جیسے ہی وہ مکان کے باہر ہم نے فائرنگ شروع کر دیا۔ دونوں فوجی دوہرے ہو کر گر پڑے۔ ہم فائرنگ کرتے مکان کے اندر داخل ہو گیا۔ ہم نے اندر جاتے ہی اللہ اکبر کا فلک شگاف نعرہ بلند کیا۔ اندر مکان کے صحن میں ایک فوجی اور ایک کیپٹن ششدر سے ہو کر کھڑے تھے۔ فوجی سپاہی نے ایک عورت کو بالوں سے پکڑ رکھا تھا۔ کیپٹن پستول ہاتھ میں لیے کھڑا تھا۔ یہ مکالمے بولنے کسی سے کچھ پوچھنے، کسی کو للکارنے، کسی کو موت کی دھمکی دینے کا وقت نہیں تھا۔ ہم فائرنگ کرتے گولیوں کے برسٹ بارش کی طرح برساتے صحن میں آ گیا۔ صحن میں آتے ہی میں نے چھلانگ لگا کر بھارتی کیپٹن کو، جو یقیناً کیپٹن چوپڑا ہی ہو سکتا تھا، نیچے گرا لیا۔ اس کے پستول سے دو گولیاں فائر ہوئیں۔ اس اسنا میں شیروان کے اسٹین گن کا برسٹ اس بھارتی فوجی کے سینے میں سے گزر گیا جس نے کشمیری خاتون کو بالوں سے پکڑ رکھا تھا۔ وہ خون میں لت پت نیچے گر پڑا۔ کیپٹن چوپڑا کے پستول نے میرے ساتھ فرش پر گرتے ہوئے پستول کے جو فائر کیے تھے ان میں سے ایک فائر کی گولی میرے بازو کے قریب سے اور دوسری ذرا اوپر سے ہو کر نکل گئی تھی۔ یہ دونوں کیپٹن چوپڑا کی زندگی کے آخری فائر تھے۔ اس کے بعد اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی اور وہ بے جان ہو کر صحن میں پڑا تھا۔ عورتیں خوف زدہ بھی تھیں اور آزادی کشمیر کے پرجوش نعرے بھی لگا رہی تھیں۔ کمانڈو شیروان نے مجھ سے کہا، گلی میں جاؤ۔ باہر جیپ کے پاس جو بھارتی فوجی کھڑے تھے وہ ضرور اندر آئیں گے۔ میں دوڑ کر گلی میں آ گیا۔ سامنے گلی میں مجھے دو فوجی بھاگتے ہوئے اپنی طرف آتے نظر آئے۔ میں نے اسٹین گن اپنے لمبے کرتے کے اندر چھپا لی تھی اور میرا ہاتھ اپنے کرتے کے گریبان میں سے مشین گن پر تھا۔ جیسے ہی بھارتی فوجی قریب آیا میں نے مشین گن باہر نکالی اور ان پر برسٹ فائر کرنا شروع کر دیا۔ ان کے پاس رائفلیں تھیں۔ انہیں رائفلیں فائر کرنے کی موت نے مہلت نہ دیا۔ گھروں سے کشمیری نوجوان باہر نکلے۔ کمانڈو شیروان بھی وہاں گیا۔ سب نے مل کر بھارتی فوجیوں کی لاشوں کو گھسیٹ کر ایک جگہ اکٹھا کر دیا۔ ان میں کیپٹن چوپڑا کی لاش بھی تھی۔ کشمیری نوجوان جوش کے عالم میں تھے اور اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد، آزادی کشمیر زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے۔ شیروان نے کہا، یہاں سے نکل چلو۔ ہم نے مشین گنیں دوبارہ اپنے لمبے کرتوں کے اندر چھپا لیا اور تیز تیز قدموں چلتے گلی سے باہر آ گیا۔ ہم نے کئی آدمی اور نوجوان کشمیریوں کو گلی کی طرف جاتے دیکھا۔ گلی کے باہر فوجی جیپ اسی طرح کھڑی تھی۔ شیروان چھلانگ لگا کر جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ میں اس کے ساتھ والی سیٹ پر آ گیا۔ اس نے جیپ اسٹارٹ کی، اسے تیزی سے گھما کر واپس موڑا اور جیپ بستی کے مکانوں کے ساتھ ساتھ جاتی سڑک پر ہوا سے باتیں کرنے لگی۔ راستے میں کچھ لوگوں نے ہمیں حیرانی کی نظروں سے دیکھا کہ دو کشمیری مزدور فوجی جیپ چلا رہے ہیں اور وہ بھی اتنی تیز ہے۔ میں نے شیروان سے کہا، ہمیں یہ جیپ چھوڑ دینی چاہیے۔ اس نے کہا، ابھی نہیں۔ جیپ سری نگر شہر سے جب کافی باہر نکلی اور کھیت شروع ہو گیا تو شیروان نے اسے ایک میدان میں ڈال دیا۔ جیپ اچھلتی رہی اور میدان سے نکل گیا۔ آگے ایک کچی سڑک آ گئی جس کی دونوں جانب چناروں کے اونچے اونچے درخت تھے۔ کافی دور تک جیپ کچے راستے پر دوڑتی اور گرد اڑاتی بھاگتی گئی۔ ہمارے آس پاس کوئی آبادی، کوئی بستی نہیں تھی۔ شیروان نے رفتار آہستہ کر دیا اور اسے گھما کر ایک جگہ نشیب میں ڈال دیا۔ اس نے جیپ کی پٹرول کی ٹینکی کا ڈھکن کھول کر اپنا رومال ان کے اندر ڈال کر پٹرول تر کیا اور اس کا فیتا بنا کر اس کے سرے کو آگ لگا دیا اور بولا، بھاگو۔ ہم دوڑ کر گڑھے سے باہر نکلے۔ اس کے ساتھ ہی دھماکہ ہوا اور جیپ آگ کے شعلوں میں دھڑا دھڑ جل رہی تھی۔ ہم اس طرف جائیں گے۔ شیروان ایک طرف تیز تیز چلنے لگا، میں اس کے ساتھ ساتھ تھا۔ ہم سیبوں کے ایک باغ میں سے گزرے جن کے درختوں پر پھول آ رہے تھے۔ اس کے آگے زعفران کے کھیت آ گیا، ہم ان میں سے بھی گزر گئے۔ ہم کشمیری کسان اور مزدوروں والے بھیس میں تھے۔ ہماری طرف کسی نے توجہ نہ دیا۔ کچھ دیر میدانوں، کھیتوں اور اونچی نیچی گھاٹیوں میں چلتے رہنے کے بعد نیم پہاڑی سلسلہ شروع ہو گیا۔ میں نے شیروان سے پوچھا، ان لوگوں نے فوجیوں کی لاشوں کو آگ لگا دی تھی؟
उन्हें चाहिए था कि लाशों को गड्ढे खोद कर दबा देते। शेरवान बोला, दूर से आग देखकर उधर से गुजरते हुए भारतीय फौजी यही समझेंगे कि कश्मीरियों के मकान जल रहे हैं। यहाँ इस तरह आगें लगती ही रहती हैं। मेरा ख्याल है हम अपने नए हाइडआउट से काफ़ी दूर आ गए हुए हैं। मैं जानबूझकर लंबे रास्ते से आया हूँ। कमांडो शेरवान ने सामने वाले टीले की तरफ देखते हुए कहा। हम उस टीले के पहलू से निकलकर झाड़ियों में से गुजर रहे थे कि अचानक हमें किसी औरत के रोने की आवाज़ सुनाई दी। हम रुक गए। आवाज़ झाड़ियों के पीछे से आ रही थी। मैंने शेरवान से कहा, ये औरत क्यों रो रही है? अभी मालूम करते हैं। हम जिधर से रोने की आवाज़ आ रही थी उस तरफ झाड़ियाँ हटाकर चले। झाड़ियों की दूसरी जानब हमने एक 8-10 साल के लड़के को एक जगह ज़मीन पर बैठे रोते देखा। वो सिसकियाँ भर कर रो रहा था। हम उसे औरत समझे थे। शेरवान उसके पास जाकर बैठ गया। उसने कश्मीरी ज़बान में उससे पूछा कि वो क्यों रो रहा है। लड़के ने अपने सामने 2 कश्मीरी किसानों को देखा तो रोते हुए एक तरफ इशारा करके कश्मीरी ज़बान में कुछ कहने लगा। शेरवान उसको सवाल करता और वो रोते हुए उस जानब इशारा करता। मैंने शेरवान से पूछा, क्या बात है कमांडर, ये लड़का क्यों रो रहा है? कमांडो शेरवान उठकर मुझसे बोला, लगता है कुदरत आज हमसे बहुत काम लेना चाहती है। उसने कश्मीरी लड़के के सर पर हाथ फेरते हुए कश्मीरी ज़बान में कुछ कहा। लड़के ने रोना बंद कर दिया और जिस तरफ से हम आ रहे थे उस तरफ दौड़कर झाड़ियों में हमारी नज़रों से ओझल हो गया। मैंने शेरवान से पूछा, बात क्या है दोस्त? उसने अपने कुर्ते के अंदर से स्टेन गन निकाली और उसके मैगजीन को चेक करते हुए बोला, तुम गन को चेक करो, मेरी गन में तो शायद एक ही राउंड रह गया है। मैंने अपनी गन का मैगजीन चेक किया। मेरा मैगजीन चैम्बर खाली हो चुका था। मैंने कहा, मेरी गन तो खाली है। कमांडो शेरवान बोला, मेरी गन में एक राउंड है, मेरे साथ आओ, हमें उन दरख्तों की तरफ जाना है। मालूम हुआ कि आगे नाशपातियों का एक बाग था। ये लड़का अपनी जवान बहन के साथ बाग में से गुजर रहा था कि 2 भारतीय फौजी वहां से किसी तरफ से निकले। उन्होंने लड़के को मार पीट कर भगा दिया और खुद उसकी बहन को उठा कर ले गए। मैंने कहा, वो लड़की को कहाँ ले गए होंगे? बाग के आसपास ही कहीं होंगे। हमें जल्दी करनी चाहिए। हमने दौड़ना शुरू कर दिया। नाशपातियों का बाग आ गया। बाग की दूसरी तरफ आए तो कुछ फासले पर एक कोठड़ी दिखाई दी। ये लकड़ी की कोठड़ी थी जिसकी ढलवा छत पर घास फूस डाल दिया गया था। शेरवान ने कोठड़ी को घूर कर देखते हुए कहा, भारतीय दरिंदे लड़की को जरूर इस कोठड़ी में ले गए होंगे। मैं इस तरफ से जाता हूँ, तुम दूसरी तरफ से आओ। मैं दौड़कर कोठड़ी के अकब में आ गया। यहाँ कूड़ा करकट बिखरा हुआ था। अचानक कोठड़ी में से लड़की के चीखने और कश्मीरी जबान में फरियाद करने की आवाज़ आई। वो बार बार अल्लाह खुदाया कह रही थी। मैं घूमकर कोठड़ी के दरवाजे की तरफ आया तो मैंने कमांडो शेरवान को देखा। वो एक दीवार के साथ लगा आहिस्ता आहिस्ता कोठड़ी के बंद दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। उसने अपने होठों पर उंगली रखकर मुझे खामोश रहने का इशारा किया। मैं वहीं रुक गया। मेरे हाथों में स्टेन गन जरूर थी मगर वो खाली थी। अंदर से लड़की के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें बुलंद हो रही थीं। ऐसे लग रहा था जैसे वो अपने आप को किसी की गिरफ्त से आज़ाद कराने की कोशिश कर रही है। इतने में एक मर्द ने डोगरी जबान में लड़की को गाली दिया।